इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के तहत पाकिस्तान और हिंदुस्तान एक ही वक्त में वजूद में आए। इस एक्ट के मुताबिक 15 अगस्त 1947 वो दिन है जब बर्र-ए-सगीर में दो आज़ाद रियासतों का क़याम अमल में आया। लेकिन पाकिस्तान अपना यौम आज़ादी 14 अगस्त को, जबकि हिंदुस्तान अपना यौम आज़ादी 15 अगस्त को मनाता है। एक ही कानून के तहत तकसीम होने वाले ये दोनों ममालिक अपना यौम आज़ादी अलग अलग क्यों मनाते हैं? दोस्तों, ये वो बहस है जो हर साल माह अगस्त में शुरू हो जाती है। कई आर्टिकल्स छापे जाते हैं, दलाइल और सबूत दिए जाते हैं, लेकिन ये झगड़ा जूं का तूं ही रहता है और फिर अगला साल आ जाता है। ये बहस एक बार फिर नए सिरे से छिड़ जाती है और ये सिलसिला चलता रहा है। दोस्तों, एक ही वक्त एक ही कानून के तहत वजूद में आने के बावजूद दोनों ममालिक यानी पाकिस्तान और हिंदुस्तान अपने क़याम का जश्न अलग अलग क्यों मनाते हैं? हिंदुस्तान के आखिरी वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन आखिर क्यों चाहते थे कि हिंदुस्तान 15 अगस्त को ही तकसीम हो? क्या कायदे आज़म ने खुद पाकिस्तान का जश्न आज़ादी 15 के बजाय 14 अगस्त को मनाने की मंजूरी दी थी? इस वीडियो में हम इसी मुतल्लिक बात करेंगे। दोस्तों, बर्र-ए-सगीर में मुसलमानों और हिंदुओं के आज़ादी के मुतालबे ने जोर पकड़ा तो बरतानिया के वज़ीर आज़म ने ऐलान किया कि बरतानिया जून 1948 तक हिंदुस्तान छोड़ देगा। लेकिन फिर अचानक 15 अगस्त 1947 में ही अंग्रेज़ ने हिंदुस्तान छोड़ने का फैसला कर लिया। माहिरीन के मुताबिक 15 अगस्त की तारीख हिंदुस्तान के आखिरी वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने इसलिए दी थी कि इसी तारीख को 1945 में जापान ने इत्तेहादी फौज के सामने हथियार डाले थे और जंगे अजीम दोम सेकेंड वर्ल्ड वॉर का खात्मा हुआ था। चूंकि माउंटबेटन इस जंग में साउथ ईस्ट एशिया कमांड के सुप्रीम अलाइड कमांडर भी थे, इसलिए वो इस तारीख को अपने लिए खुशकिस्मत समझते थे। अब सबसे पहले इस बात का जायजा लेते हैं कि पाकिस्तान 15 अगस्त 1947 को वजूद में आया या 14 अगस्त 1947 को। गजट ऑफ पाकिस्तान 15 अगस्त 1947 को जारी हुआ। इस गजट में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को बतौर गवर्नर जनरल मुकर्रर किए जाने का नोटिफिकेशन था और इसी दिन उन्होंने पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल का हल्फ भी उठाया। इसके अलावा रेडियो पाकिस्तान पर कायदे आज़म की जो तकरीर नशर हुई, इसमें उन्होंने वाज़े अल्फाज में 15 अगस्त को आज़ादी का पहला दिन कहा। लेकिन अब साथ में कुछ ऐसे हकायक का जायजा लेते हैं जिनसे पाकिस्तान का यौम आज़ादी 15 अगस्त साबित होता है। ब्रिटिश पार्लियामेंट से मंजूर होने वाले इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 में हिंदुस्तान की तकसीम की तारीख 15 अगस्त वाज़े तौर पर मेंशन है, जिसका मतलब है कि दोनों ममालिक एक ही दिन अंग्रेज़ों के तसल्लुत से आज़ाद हुए। जुलाई 1948 में जारी होने वाली पाकिस्तान की पहली डाक टिकट्स पर भी यौम आज़ादी 15 अगस्त ही लिखा हुआ था। इसके अलावा पाकिस्तान के प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट की तरफ से शाया करदा 1948 के एक दावतनामे में भी 15 अगस्त ही यौम आज़ादी लिखा हुआ था। एक और सबूत ये दिया जाता है कि दिसंबर 1947 को पाकिस्तान के महकमा दाखिला ने 1948 के लिए जिन सालाना तातीलात का ऐलान किया था, उनमें यौम पाकिस्तान 15 अगस्त 1948 ही मेंशन था। दोस्तों, इन तमाम हकायक को मद्देनजर रखें तो ऐसा ही लगता है कि यौम आज़ादी 15 अगस्त को है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर वो कौन सी ऐसी वजूहात थी जिनके बायस पाकिस्तान अपना यौम आज़ादी 15 के बजाय 14 अगस्त को मनाता है। आइए इन वजूहात और शवाहिद का जायजा लें। हिंदुस्तान के आखिरी वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने 15 अगस्त को ही नई आज़ाद होने वाली दोनों रियासतों को पावर ट्रांसफ़र करना थी, लेकिन एक ही वक्त में दिल्ली और कराची दोनों जगह पर होने वाली तकरीबात में उनकी शिरकत मुमकिन नहीं थी। जबकि दूसरी जानिब हिंदुस्तान ने 14 और 15 अगस्त की दरमियानी शब 12 बजे से ही सेलिब्रेशंस का ऐलान कर दिया और एक्ट के मुताबिक भी यही वक्त बनता था। लेकिन यहाँ सिर्फ वायसराय की दोनों जगह दस्तयाबी का मसला नहीं था। असल मसला ये था कि वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान यानी दोनों रियासतों के बैक वक्त गवर्नर जनरल बनने के ख्वाहिशमंद थे। हिंदुस्तान ने तो उनकी इस ख्वाहिश के सामने सर झुका दिया, लेकिन कायदे आज़म ने इनकार किया। यूं अगर वो पहले हिंदुस्तान को पावर ट्रांसफर करते तो जाहिर है इसके बाद वो इंडियन गवर्नर जनरल बन जाते, और कायदे आज़म को ये किसी तौर भी मंजूर नहीं था कि एक इंडियन गवर्नर जनरल पाकिस्तान को पावर ट्रांसफर करे।
قائد اعظم کی خواہش تھی کہ پاکستان کو پاور برٹش انڈیا سے براہ راست ٹرانسفر ہو، نہ کہ نئی ریاست ہندوستان سے۔ لہٰذا اس کا حل یہ نکالا گیا کہ برٹش انڈیا کا وائسرائے پاکستان کو 15 اگست سے پہلے یعنی 14 اگست کو ہی پاور ٹرانسفر کر دے۔ چنانچہ وائسرائے 13 اگست کو ہی کراچی آ گئے اور اگلے دن 14 اگست کو قائد اعظم محمد علی جناح کو نئی ریاست کی پاور ایک تقریب کے ذریعے ٹرانسفر کر دی۔ ایک وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ 14 اگست 1947 کو ہندوستان میں 26 رمضان المبارک کا دن اور لیلۃ القدر تھی۔ یوں 27ویں کی شب پاکستان کا وجود میں آنا بہت ہی مبارک بات تھی۔ دوستو، کچھ لوگ دونوں ممالک کے ٹائم زون کے فرق کو بھی ایک منطق کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جب دہلی میں 14 اور 15 اگست کی درمیانی رات کے 12 بجے تھے تو پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق یہاں بھی 14 اگست کی رات کے 11:30 بجے تھے۔ اس لیے پاکستان 14 اگست ہی کو یوم آزادی مناتا ہے۔ لیکن اس وجہ کو اس لیے صحیح نہیں کہا جا سکتا کیونکہ اس وقت پورے ہندوستان کا ایک ہی معیاری وقت تھا۔ یہ جو 30 منٹ کا فرق آج کل ہے، اس ٹائم زون کا آغاز 1951 سے ہوا تھا۔ کیا ہمیں پاکستان کے اگلے سال یعنی 1948 کے وسط میں وزیر اعظم لیاقت علی خان کی سربراہی میں ایک کیبنٹ میٹنگ منعقد ہوئی۔ میٹنگ میں فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان کا پہلا یوم آزادی 15 اگست کے بجائے 14 اگست 1948 کو منایا جائے گا۔ اس دن تمام سرکاری دفاتر پر پاکستانی پرچم لہرایا جائے گا اور سرکاری تقریبات کا انعقاد کیا جائے گا۔ اس میٹنگ کی باقاعدہ ایک سمری تیار کی گئی اور اسے گورنر جنرل پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کو ارسال کیا گیا۔ قائد اعظم نے کیبنٹ میٹنگ کی جانب سے بھیجی گئی سمری کو منظور کر لیا۔ اس فیصلے کے پیچھے شاید یہ وجہ بھی کار فرما رہی ہو کہ 15 اگست 1948 کو اتوار تھا اور چونکہ اس وقت اتوار کے دن چھٹی ہوتی تھی تو سرکاری دفاتر میں جشن آزادی کی تقریبات کا انعقاد ممکن نہ ہو پاتا۔ 1948 کے بعد آنے والے سالوں میں ان تقریبات کو 15 کے بجائے 14 اگست کو منعقد کرنے کا فیصلہ بھی مورخین کے مطابق قائد اعظم ہی کا ہے۔ چودہ اگست کو آزادی کا دن منانے کے حوالے سے ایک اور اہم بات یہ بھی ہے کہ کشمیر میں ڈوگرا راج کے خلاف ایک تحریک چل رہی تھی۔ اس جدوجہد کی ابتدا 13 جولائی 1931 سے ہوتی ہے جب سری نگر جیل میں فائرنگ کر کے درجنوں کشمیریوں کو شہید کر دیا گیا۔ اس واقعے کے ایک ماہ بعد یعنی 14 اگست 1931 کو سیالکوٹ میں کشمیریوں کے حق میں ایک عظیم الشان جلسہ ہوا۔ اس جلسے میں شاعر مشرق علامہ محمد اقبال بھی شریک تھے۔ اس میں فیصلہ ہوا کہ آئندہ 14 اگست کو ہر سال کشمیر ڈے منایا جائے گا۔ یہ سلسلہ 1947 تک چلا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ شاید یہ بھی ایک وجہ ہو کہ قائد اعظم نے پاکستان کا یوم آزادی 15 کے بجائے 14 اگست کو منانے کی منظوری دی۔ کچھ ماہرین کے مطابق اس وقت کے آفیشلز کے پیش نظر شاید یہ بات بھی تھی کہ دو قومی نظریے کی بنیاد پہ حاصل کیے گئے اس ملک کا جداگانہ تشخص ضروری ہے۔ اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان ہندوستان سے ایک دن پہلے اپنا جشن آزادی منائے گا۔ دوستو، اس تمام بحث سے یہ بات تو ثابت ہوتی ہے کہ پاکستان انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ کے تحت 15 اگست کو ہی مارز وجود میں آیا تھا، لیکن اقتدار کی منتقلی کی تقریب ہندوستان سے ایک دن پہلے منعقد ہونا، رمضان المبارک میں لیلۃ القدر کی شب ہونا اور قائد اعظم کا ایک انڈین گورنر جنرل سے آزادی کا پروانہ نہ لینا شاید نہایت اہم وجوہات ہیں جن کی بنا پر ہم ہر سال اپنا یوم آزادی 15 کو نہیں 14 اگست کو مناتے ہیں۔ دوستو، امید ہے اب آپ کے ذہن میں آنے والے اس دلچسپ اور عجیب سوال کا کچھ جواب آ چکا ہوگا۔ اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟